हेलो मेरे यारों दोस्तों, हम सारे जानते हैं, ये सुनते हैं और ये मानते भी हैं कि हमारे देश में, दुनिया भर में बहुत सारे साइंसदान हैं जो बहुत पढ़े लिखे हैं, जो बड़ी बड़ी चीज़ें बनाती है, जो हमारी काम आती है, हम इंसानों की काम आती है, उससे हम बहुत नफ़ा उठाते हैं। बात सही है, लेकिन उससे बहुत नुकसान भी इंसान को होती है। तो हम एक बात बताना चाहते हैं, दुनिया के सारे साइंसदानों को, बड़े बड़े साइंसदान जो पढ़े लिखे हैं, सबको अगर इकट्ठा करके, अगर दुनिया में जितने भी माल है, दौलत है, पैसा है, सारे माल दौलत पैसा इकट्ठा करके अगर उन्हें दे दिया जाए और उन्हें बताया जाए कि एक ऐसा चीज़ बना दो जो मेरा रब बनाता है, जैसे हमें बनाया है जिसने, वो सारी चीज़ों को भी बनाता है। देखो दोस्तों, ये कीड़ा है, देखो छोटी सी पत्ते के ऊपर बैठा हुआ है, एक कीड़ा है, ठीक है, एक कीड़ा। और एक देखो बड़ी प्यारा कीड़ा है, कहाँ है ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये एक कीड़ा है, ठीक है। और इसको बनाया किसने है? सारे साइंसदानों को, सारे इंसानों को जिसने बनाया है। ये देखो छुप गया है, कितनी प्यारा है ना जी। जिसने इसको बनाया है, हम उस रब को पूजते हैं, उस रब के सामने झुकते हैं, उसके सामने सजदा करते हैं, क्योंकि उसने हमें भी बनाया है। सारी चीज़ों को, सारे सिस्टम को उसने चलाया, बनाया। देखो, ये देखो, ठीक है, तो गिर गया है। तो मेरे दोस्त, अगर ये चीज़ बना के देखा दे कोई, सारे साइंसदान मिलकर, सारी सब दौलत उनके हाथ में दे दिया जाए और उन्हें बताया जाए कि एक ऐसा कीड़ा बना दो, नहीं बना सकते जी। ये मखलूक़ात की और उस खालिक की पहचान है कि हर मखलूक़ात, हर बनी हुई चीज़ उस बनाने वाले की मोहताज है। हर घड़ी, हर पल, हर एतबार से हर बनी हुई चीज़, हर मखलूक जाहिल है, अनपढ़ है, कमज़ोर है, मोहताज है। और वो रब एक छोटी से छोटी मखलूक बनाता है, बड़ी से बड़ी मखलूक बनाता है। अजीब अजीब चीज़ें हम देखते हैं जो दुनिया भर में हर कोई देखते हैं, हम भी देखते हैं। जो अल्लाह को मानते हैं वो भी देखते हैं, जो अल्लाह को नहीं मानते वो भी देखते हैं। और इन सारे चीज़ों को जो है हमारे नफ़े के लिए बनाया है, यूँ ही बेकार नहीं बनाया, बेवजह नहीं बनाया। हर चीज़ बनाने के पीछे अल्लाह की बजाय है, अल्लाह की हिकमत है। हर चीज़ों से हमें फ़ायदा मिलती है, नफ़ा मिलती है, लेकिन हम उस बारे में ना जानते हैं, ना जानने की कोशिश करते हैं। तो मेरे दोस्त, सारे कायनात जो है कुछ भी करने के लिए, कुछ भी ज़र्रा भी कुछ करने के लिए मोहताज है। यहाँ दौड़ो, वहाँ दौड़ो, ये लाओ, वो लाओ। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है एक छोटी से छोटी कीड़ा को बनाने में, या फिर बड़ी सी बड़ी जानवर को, मखलूक को, ये पेड़, ये पंछी, जो कुछ है, कोई भी चीज़ बनाने के लिए किसी चीज़ की मोहताज नहीं है। मेरा रब वो है, हम उसे रब मानते हैं, हम उसके सामने सजदा करते हैं, उनकी इबादत करते हैं, उनको पूजते हैं। जो हो जा कहता है तो हो जाता है जी। कुन हो जा, हो जाती है। जब फयाकुन कहता है तो फना हो जाती है, ख़त्म हो जाती है, मौत हो जाती है। तो उस रब की इतनी ताकत है जी, उसे कभी कमज़ोर नहीं किया जा सकता। पूरा कायनात मिलकर, सारी कायनात का हर सृष्टि मिलकर इकट्ठा होकर अगर उनको दबाने की कोशिश करे, कमज़ोर करने की, या फिर उसको मोहताज बनाने की कोशिश करे, तो सब के सब नाकाम हो जाएंगे। उस रब के सामने सब लाचार, बेबस हो जाएंगे। वो रब्बुल आलमीन है, वो जुल जलाल वल इकराम, हमारा रब है। हम उसके सामने सजदा करते हैं, हम उसको अपना रब मानते हैं, पर हम गुनहगार हैं। और उस रब पर हमारा उम्मीद है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन गफूर रहीम है, अल्लाह हमें माफ़ कर देगा। इस उम्मीद पर हम जीते हैं और इस उम्मीद पर अल्लाह की इबादत थोड़ा बहुत कर पाते हैं।
اور جتنا ہم سے ہوتا ہے یہ اللہ کا شکر ہے، اللہ ہمیں توفیق دیتا ہے تبھی ہم سے ہوتا ہے۔ تو ہم یہ سوچیں اور یہ چاہے اللہ سے کہ ہم زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرے، اللہ کو راضی کرے، اللہ کی راہ میں چلے، اپنا آخرت بن جائے، ٹھیک ہے، اپنی آخرت بن جائے۔ ہم اگر اللہ کو مانیں گے تو ہمارا فائدہ ہے، اگر ہم نہیں مانیں گے تو نقصان ہمارا ہے۔ ہم اگر اللہ کی مان کے چلیں گے تو اللہ کی ذات صفات میں کوئی ترقی نہیں ہو جائے گی۔ اگر ہم اللہ کی نافرمانی کریں گے، اللہ کو رب نہیں مانیں گے، اللہ کے سامنے نہیں جھکیں گے تو اللہ کی ذات و صفات میں، طاقت میں، بڑائی میں کچھ گھٹ نہیں جائے گی، کچھ کمی نہیں ہو جائے گی۔ وہ رب ہے، وہ رب ہے، ہمیشہ سے ہے، ہمیشہ رہے گا، ابتدا سے بھی پاک ہے اور انتہا سے بھی پاک ہے، وہ رب العالمین ہے۔ تو میرے دوست، اس رب کو پہچاننا ہے۔ دکھ کی بات یہ ہے ہمارے سماج میں انسان ہی ایسا ہے جو اس رب کو انکار بھی کرتا ہے، اس رب پر شک بھی کرتے ہیں، اس رب کے خلاف بغاوت بھی کرتے ہیں۔ تھوڑی بہت ایسے ہے جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ کو اپنا رب مانتے ہیں اور اس رب کی سامنے جھکتا بھی ہے، پھر بھی اللہ کے سامنے جھکنے کے باوجود خود کو لاچار، بے بس اور گنہگار، محتاج سمجھ کے اللہ کے سامنے گر گراتا ہے، معافی طلب کرتے ہیں۔ وہ شخص کامیاب ہے، وہ شخص تقدیر والے ہے، خوش نصیب ہے۔ تو ہمیں بھی اس گر گرانے والوں میں، مغفرات مانگنے والوں میں، اللہ کے سامنے سجدہ کرنے والوں میں شمار ہونا ہے۔ اسی کوشش میں ہمیں جینا ہے اور اسی کوشش میں ہمیں مرنا ہے، مرنے کی تیاری کرنا ہے اور اللہ سے ایمان کے ساتھ ختمہ ہونے کا امید رکھ کر اللہ کے سامنے مغفرات کی کامنا کرتے رہنا ہے، ٹھیک ہے، مغفرات کرنے کی تمنا لے کر اللہ سے مغفرات مانگتے رہنا ہے۔ تو اللہ اس بندے سے پیار کرتے ہیں جو اللہ کے سامنے جھک کے مغفرات مانگتے ہیں، اللہ سے معافی طلب کرتے ہیں۔ تو میرے دوست، نیک بنو، ظالم نہ بنو، نہ ظالم کی ساتھی بنو، اکڑنے والا نہ بنو۔ ہم بالکل ہر اعتبار سے لاچار، بے بس ہے، یہ سوچ کر چلو، ٹھیک ہے جی۔ اگر اپنی کامیابی چاہتے ہو، اپنی سکھ چاہتے ہو، چین چاہتے ہو، سفلتا چاہتے ہو، اگر ناکامی سے بچنا چاہتے ہو تو اکڑنے والا نہ بنو، تکبر کرنے والا نہ بنو، گھمنڈی نہ بنو جی۔ خود کو بالکل گرے ہوئے سمجھو، خود کو جو ہے لاچار سمجھو، ان پڑھ سمجھو، گنوار سمجھو، جاہل سمجھو، ظالم بھی سمجھو جی۔ ہم ہے ہی، ہر اعتبار سے ہم کمزور ہیں، ہمارے اندر ہر عیب بھرے ہوئے ہیں، پھر بھی اللہ کہتا ہے کہ بندہ تو کوشش کر، کامیاب ہم کریں گے، یہ میرا رب کہتا ہے۔ کوشش کرنا کامیاب ہونے کے لیے، ناکامی سے بچنے کے لیے ایک اچھے انسان کا پہچان ہے، اور کامیاب کرنا وہ رحمان کا پہچان ہے جی۔ تو میرے دوست، ہماری بات اگر آپ کو صحیح لگتا ہے تو عمل کرو اور اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں شیئر کر دو، ٹھیک ہے، تاکہ ہماری باتوں سے کسی کو کچھ فائدہ ہو جائے۔ یہ ہمارا اللہ کا حکم ہے ہم پر کہ لوگوں تک حق پہنچانا جی، یہ فرض عین ہے ہم امت محمدی کے لیے۔ تو ہم اسی لیے آپ کو بتا رہے ہیں، آپ بھی عمل کرو اور اپنے دوستوں میں، اپنے رشتہ داروں میں یہ بات پھیلاؤ، ٹھیک ہے دوستو۔ السلام علیکم۔